पाकिस्तान आलमी सिफारतकारी का मरकज़। जंग बंदी के बाद अमरीका और ईरान के मुज़ाकरात कल इस्लामाबाद में होंगे। तैयारियां जारी। जंग बंदी के लिए दोनों ममालिक की तजावीज़ पर बातचीत होगी। नायब सदर JD वेंस अमरीकी मुज़ाकराती वफ़द की क़यादत करेंगे। वाइट हाउस की तस्दीक। स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुशनर भी वफ़द शामिल होंगे। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकिर कालिबाफ पाकिस्तान आएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए पुरउम्मीद हैं। इसराइल की जानिब से जंगबंदी की खिलाफवर्जियों के बावजूद ईरानी वफ़द आज रात इस्लामाबाद पहुंचेगा। पाकिस्तान में ईरानी सफ़ीर रज़ा अमीरी मुकद्दम का एक्स पर बयान। कहा, तमाम तर शकूक शुबात के बावजूद ईरान मुज़ाकरात के लिए संजीदा है। मुज़ाकरात ईरान के 10 निकाती फार्मूले की बुनियाद पर होंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सिफारतकारी की भी तारीफ। सदर ट्रंप ने ईरान के साथ नेक नियति से मुआहदे तक पहुंचने की हिदायत की है। अमरीकी नायब सदर JD वेंस का कहना है कि अमरीका चाहता है कि कोई भी फरीक जंगबंदी की खिलाफवर्जी न करे। मजीद कहा कि अमरीका की तरफ से लबनान में जंगबंदी का वादा कभी नहीं किया गया। लबनान की वजह से मामला ख़राब हुआ तो ये ईरान का इंतखाब होगा। तर्जुमान व्हाइट हाउस कैरोलिन लेविट कहती हैं कि ईरान के साथ सीज़ फायर आबना हुर्मुज़ खुलने से मशरूत है। सदर ट्रंप की रेड लाइन तब्दील नहीं हुई। रावलपिंडी और इस्लामाबाद में आज और कल मकामी तातील होगी। पुलिस, हस्पताल समेत ज़रूरी खिदमात वाले इदारे खुले रहेंगे। नोटिफिकेशन जारी। वफाकी इदारे भी बंद रहेंगे। फेडरल बोर्ड के इम्तहानात शेड्यूल के मुताबिक होंगे। रावलपिंडी में सरकारी और निजी तालीमी इदारे और बाज़ दीगर दफातर बंद रहेंगे। जुड़वा शहरों में चलने वाली मेट्रो बस सर्विस महदूद कर दी गई है। मेट्रो बस सर्विस सदर स्टेशन से पेम्स तक फाल रहेगी। इस्लामाबाद में गैर मुल्की वफूद की आमद। डाइवर्जन प्लान जारी कर दिए गए। GT रोड पेशावर से रावलपिंडी आने के लिए शहरियों को फैसल मोड़, चक्री, चकबेली रोड और रवात रोड इस्तेमाल करने की हिदायत। G5, F6 और G6 मार्गला रोड रावलपिंडी जाने वाले शहरी 9 एवेन्यू इस्तेमाल करेंगे। 0 पॉइंट फैसल एवेन्यू से कोराल चौक तक एक्सप्रेस वे ट्रैफिक के लिए बंद। 12 कहू से रावलपिंडी जाने वाले शहरियों को रिंग रोड, बनी गाला और GT रोड इस्तेमाल करने की हिदायत की गई है। आबना हुर्मुज़ के कुछ हिस्सों में बारूदी सुरंगों का खदशा। ईरान ने आबना हुर्मुज़ मुकम्मल बंद करने का ऐलान कर दिया। ईरानी पोर्ट्स एंड मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन ने मुतबादिल रास्ते मुतय्यन कर दिए। कहा, आबना हुर्मुज़ से गुजरने के लिए पासदारान इनकलाब से ताउन करना होगा। अमरीकी जरीदे के मुताबिक ईरान ने यौमिया 12 जहाज़ों को हरमुज़ से गुजरने की इजाज़त देने का फैसला किया है। जहाज़ों से टोल वसूल किया जाएगा। ईरान ने मुसाहलतकारों को आगाह कर दिया। जंगबंदी के दौरान सूरत हाल ख़राब हुई तो भरपूर और सख्त रद्द-ए-अमल दिया जाएगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ट्रुथ सोशल पर बयान। कहा, ईरान को एटमी हथियार हासिल करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। अमरीकी अफवाज अपने गोला बारूद के साथ ईरान के आसपास मौजूद रहें। ट्रंप का हुक्म। कहा, मुकम्मल मुआहदे पर अमल दरामद तक अमरीकी फ़ौज अपनी पोजीशन बरकरार रखेगी। सदर ट्रंप ने कहा कि आबना हुर्मुज़ को महफूज और खुला रखा जाएगा। इसराइल ने ईरान जंगबंदी के बाद लबनान पर क़यामत ढा दी। पूरे लबनान पर बमों की बारिश। 10 मिनट में 60 मकामात पर 100 से ज़ायद हमले। एक ही रोज़ में 254 अफराद शहीद, 1165 को ज़ख्मी कर दिया। दारुल हुकूमत बैरूत, बलबक, हरमल समेत मुख्तलिफ इलाके धमाकों से लरसते रहे। मारूफ इमाम सादिक भी शहीद। अस्पताल लाशों और ज़ख्मियों से भर गए। एमरजेंसी नाफिज। खून की एहतियात के लिए अपीलें की जाने लगीं। लबनान का इसराइली हमलों के खिलाफ आज सोग मनाने का ऐलान। अक़वाम मुत्तहिदा की इसराइली हमलों की शदीद मज़म्मत। जंगबंदी की चंद खिलाफ वर्जियों की इतलात हैं। खिलाफ वर्जियों से अमन अमल मुतासर होने का खदशा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की फ़िरक़ैन से ज़ब्त और तहम्मुल का मुज़ाहरा करने की अपील। कहते हैं, तयशुदा 2 हफ्ते की जंगबंदी का एहतराम किया जाए। जंगबंदी की खिलाफ वर्जियाँ अमन की कोशिशों को नुकसान पहुँचा सकती हैं। तमाम फ़िरक़ैन ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा करें, कशीदगी से गुरेज करें।
امریکہ نے جنگ کا انتخاب کرنا ہے یا جنگ بندی کا؟ امریکہ اسرائیل سے پوچھ کر فیصلہ کر لے، گیند اب امریکہ کے کورٹ میں ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا دو ٹوک پیغام، کہا دنیا لبنان میں ہونے والی خونریزی دیکھ رہی ہے۔ ایرانی اسپیکر باقر کالیباف نے خبردار کر دیا، کہا جنگ بندی یا اسرائیل کے ذریعے جنگ میں سے امریکہ کو کسی ایک کا انتخاب کرنا ہوگا۔ لبنان میں جنگ بندی کی خلاف ورزی کی گئی، مذاکرات کی بنیاد بننے والی تجاویز کی خلاف ورزی کے بعد بات چیت یا جنگ بندی غیر معقول ہے۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا سعودی ہم منصب فیصل بن فرحان سے ٹیلی فونک رابطہ، لبنان میں جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزی پر تشویش کا اظہار، امن و استحکام کے لیے سیز فائر معاہدے کی پاسداری پر زور دیا، خطے میں قیام امن کے لیے پاکستان کی کوششوں کی حمایت پر سعودی عرب سے تشکر کا اظہار کیا، دونوں رہنماؤں رابطے جاری رکھنے پر اتفاق بھی کیا گیا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے امریکی سفیر نیٹلی بیکر کی ملاقات، اسلام آباد میں کل ہونے والے اعلیٰ سطح کے مذاکرات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ مشرقی وسطی کی موجودہ صورتحال پر بات چیت ہوئی، امریکی سفیر نے جنگ بندی کا خیر مقدم کیا اور پاکستان کے مضبوط سفارتی کردار کی تعریف کی۔ ملاقات میں اسلام آباد مذاکرات کے انتظامات کے حوالے سے تفصیلی بات چیت کی گئی۔ برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر کی سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے ملاقات، دو طرفہ تعلقات اور مشرقی وسطی کی صورتحال پر تبادلہ خیال، دونوں رہنماؤں کا امریکہ ایران کشیدگی کے دوران پیدا ہونے والے حالات پر اظہار تشویش، جنگ بندی کے بعد امریکہ اور ایران کے درمیان ہونے والے مذاکرات کو سراہا، کہا مذاکرات کی کامیابی سے خطے میں امن آئے گا۔ لبنان کے خلاف اسرائیلی جارحیت پر پاکستان کی مذمت، ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ اسرائیلی اقدامات خطے میں امن اور استحکام کی کوششوں کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ اسرائیلی حملوں میں جانی نقصان اور انفراسٹرکچر کی تباہی پر تشویش ہے۔ پاکستان کا لبنان کی حکومت اور عوام سے مکمل اظہار یکجہتی، لبنان کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی بھرپور حمایت کا اعادہ، پاکستان کا عالمی برادری سے فوری اور مؤثر اقدامات کا مطالبہ۔ فرانس اور اسپین کا مذاکرات میں لبنان کو شامل کرنے کا مطالبہ، فرانسیسی صدر میکرون نے کہا کہ جنگ بندی کو دیرپا بنانے کے لیے لبنان کو شامل کرنا ضروری ہے، امید ہے جنگ بندی کو دیرپا بنانے کے لیے لبنان کو شامل کیا جائے گا۔ ہسپانوی وزیر اعظم نے کہا کہ نیتن یاہو کا لبنان پر حملہ جنگ شروع ہونے کے بعد سب سے شدید حملہ ہے، اسرائیل کے مجرمانہ اقدامات پر سزا سے استثناء نہیں ہونا چاہیے۔ جنگ بندی کے بعد عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں اتار چڑھاؤ، امریکی خام تیل $97 فی بیرل میں ٹریڈ ہونے لگا، برنٹ کروڈ آئل کی قیمت $97 فی بیرل تک گر گئی، اماراتی تیل مربن کی قیمت 18% تک نیچے آ گئی۔ عالمی بحران میں پاکستان فعال، بھارت غیر مؤثر، مودی پاکستان کو تنہا کرنا چاہتے تھے مگر خود تنہا ہو گئے، بی بی سی کی رپورٹ، کہا بھارت نے پاکستان کی ثالثی کو نظر انداز کر کے خود کو سفارتی طور پر مزید کمزور کر لیا، بھارت نے جنگ بندی کا خیر مقدم تو کیا مگر پاکستان کا نام لینے سے یا اس کی کوششوں کا ذکر کرنے سے گریز کیا، بی بی سی کے مطابق پاکستان نے امریکہ، ایران، چین کا اعتماد حاصل کر لیا، بھارتی میڈیا اور تجزیہ کار بھی پاکستان کے کردار کو تسلیم کر رہے ہیں۔ پاکستانی سفارتکاری کا جادو سر چڑھ کر بولنے لگا، ایکس پر پاک گلوبل پیس میکر ٹاپ ٹرینڈ بن گیا، بھارت بھی تعریف پر مجبور، بھارتی صارفین، تجزیہ کاروں اور دانشوروں نے سراہا، بھارتی پروفیسر اشوک نے وائٹ ہاؤس کی پوسٹ شیئر کی، بھارتی دفاعی تجزیہ کار پراوین ساہنی نے وزیر اعظم شہباز شریف کی سفارتی کوششوں کو شاندار قرار دیا، بھارتی صحافی ادیتی مینن بھی وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل کے معترف نکلے۔ بین الاقوامی انسانی قانون کا نفاذ کیا جانا چاہیے، اقوام متحدہ میں پاکستانی مندوب عاصم افتخار کا سلامتی کونسل میں خطاب، امدادی کارکنوں، اقوام متحدہ کے عملے امن دستوں کے تحفظ کی ضرورت پر زور، عاصم افتخار نے سوال کیا کہ کیا عالمی برادری امدادی کارکنوں کے دفاع کے لیے تیار ہے؟ اقوام متحدہ میں پاکستانی مندوب نے کہا کہ عالمی سطح پر احتساب کو بھی مضبوط کرنے کی ضرورت ہے۔
मकबूजा बैतुल मक़दस में इबादत गाहें खुल गईं। इसराइल ने मस्जिद अक्सा 40 रोज़ बाद खोल दी। ईरान पर हमले के बाद इसराइल ने मस्जिद अक्सा को नमाजियों के लिए बंद कर दिया था। अफगान तालिबान और फितना अल ख्वारिज के दरमियान गैर एलानिया मुआहदा है। अफगान तालिबान रजीम की सरपरस्ती में परवान चढ़ती दहशतगर्दी पड़ोसी ममालिक और खित्ते के अमन के लिए भी खतरा है। अमरीकी जरीदे की रिपोर्ट में कहा गया है कि अफगानिस्तान फितना अल ख्वारिज को महफूज पनाहगाहें फराहम कर रहा है। आलमी जरीदे की अफगानिस्तान में दहशतगर्दों की मौजूदगी से मुताल्लिक पाकिस्तानी मौक़िफ़ की तायद। साबित हुआ कि पाक फ़ौज का दहशतगर्दों के खिलाफ जारी ऑपरेशन गज़ब लिल हक बिल्कुल दुरुस्त है। पाकिस्तान का हेल्थ टेक शोबा तेज़ रफ्तार तरक्की की राह पर गामज़न। जदीद तिब्बी निज़ाम की तश्कील में नुमाया पेशरफ्त। SIFC की मौसर पॉलिसी सहूलतकारी से पाकिस्तान का हेल्थ टेक सेक्टर मुस्तहकम तरक्की के नए मरहले में दाखिल हो चुका है। हेल्थ टेक पाकिस्तान में सरमायाकारी और बढ़ते मुआहिदों की तादाद के लिहाज से पाकिस्तान का दूसरा सबसे मुतहरक शोबा बनकर उभरा है। ईरान को फौजी इमदाद देना बंद करें या टैरिफ के लिए तैयार हो जाएं। ट्रंप ने ट्रुथ सोशल पर अपने बयान में कहा, ईरान को हथियार फराहम करने वाले ममालिक पर 50% टैरिफ आयद किया जाएगा और ये फौरी तौर पर नाफिजुल अमल होगा। इसमें किसी को कोई रियायत या इस्तिस्ना नहीं दिया जाएगा। PSL 11 का मेला जारी। आज भी 2 मैच होंगे। लाहौर कलंदर्स और इस्लामाबाद यूनाइटेड मद्दे मुकाबल होंगे। मैच 2:30 बजे शुरू होगा। कराची किंग्स और पेशावर ज़ल्मी शाम 7 बजे आमने सामने होंगे। गुज़िश्ता रोज़ पेशावर ज़ल्मी ने हैदराबाद किंग्समैन को दिलचस्प मुकाबले के बाद 4 विकेटों से हरा दिया था। हैदराबाद किंग्समैन की मुसलसल चौथी शिकस्त है।